25 नवंबर को दुनिया भर में जो ख़वातीन हैं उन पे जो तशद्दुद किया जाता है उसके खात्मे का आलमी दिन जो है वो मनाया जाता है, जिसका मकसद सिर्फ ये नहीं होता कि वो दिन मनाया जाए, बल्कि उसका मकसद ये होता है कि ख़वातीन पर होने वाले जो तशद्दुद हैं उन पर आवाज़ उठाई जाए, लोगों को इस हवाले से जो है इंफॉर्मेशन दी जाए, आगाही दी जाए कि वो किस तरह जो है इसकी रोकथाम कर सकते हैं। और फिर जब तशद्दुद की बात होती है तो सब ये समझते हैं कि तशद्दुद यही होता है कि मार पीट, उन पे जुल्म करना, मार के। लेकिन यहाँ ये चीज़ इससे बहुत आगे बढ़ चुकी है। सिर्फ हाथ उठाना तशद्दुद नहीं कहलाता, बल्कि जिनसी, नफ्सियाती और उससे ज़्यादा जो जज्बाती तशद्दुद है उसको काउंट किया जाता है। क्योंकि खाली आप को जो मारना या तशद्दुद होना जिनसी वो तो नज़र नहीं आ रहा, आपको नफ्सियाती नज़र नहीं आ रहा, मगर जिस्मानी ज़रूर नज़र आता है, जिसके लिए आप चलें रोकथाम कर भी सकते हैं। लेकिन जो आपको ज़हनी तौर पे अजियत दे रहे हैं उसको किस तरह रोका जाए, आखिर क्या वजह है, किस तरीके से जो है हमें समझ नहीं आता। हमारे रवैये जो हैं किस तरह के लोगों के साथ हुए हुए हैं, वो रवैया ही है आपका जो आपको जो है इस तरह के तशद्दुद करने पर आमादा करता है, और ये रवैया ही है जो आपको रोकता भी है। तो इस सब को रोकने के लिए जो है आज का दिन जो है मनाया जा रहा है। लेकिन इसके साथ साथ मैंने अभी जब ब्रेक से पहले बात की थी तो उसमें ये बताया गया था कि 16 दिन की ये आगाही मुहिम होती है जो कि हमेशा से ही चलती चली आ रही हो, और इसके लिए कोशिश यही की जा रही है कि 2030 तक जो है इसको मुकम्मल तौर पे ख़त्म किया जाए, और इसके ख़िलाफ़ जो है आवाज़ उठाई जो जा रही है उसके लिए कदम बढ़ाएं आप सब भी, चाहे वो ख़वातीन ही हों। और ख़वातीन में खाली ये नहीं होता कि ख़वातीन में सिर्फ आपकी बीवी पे तशद्दुद हो रहा है, ज़्यादातर लोग यही जहन में आता है, इसमें माएँ, बहन, बेटियाँ सब शामिल हैं। और उससे बढ़कर ये कि मैं कहीं पढ़ रही थी, मुख्तलिफ़ ख़बरें जब अखबार में पढ़ते हैं या आपके सामने चैनल्स पे आती है तो उसमें मैं देख रही थी कि ख़वातीन भी ख़वातीन पे बहुत ज़्यादा जो है तशद्दुद करती है, चाहे वो ज़हनी हो, जिस्मानी हो या फिर वो नफ्सियाती हो। इस सब को रोकना किस तरह ज़रूरी है और किस तरह हम रोक सकते हैं, इस सब के लिए जो हमारी गेस्ट हैं पहले उनसे आपका तारुफ़ करवाऊंगी और फिर बताऊंगी कि कितने % ख़वातीन पाकिस्तान में आज भी इस सब को बर्दाश्त करने पर मजबूर हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मानिया शकील, वर्किंग जर्नलिस्ट हैं, इनसे मिलते हैं और बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मानिया, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। सुबह बखैर, कैसी सुबह हुई आपकी? सुबह अच्छी हुई और इस उम्मीद के साथ हुई कि बेहतरी की तरफ जाया जाए। बिल्कुल, आपने कितनी अच्छी बात कही मानिया कि उम्मीद के साथ हुई कि बेहतरी की तरफ जाया जाए। और जब आप बेहतरी की बात करते हैं, और आज जब मैं जिस टॉपिक पे आपसे बात करने लगी हूँ तो इसमें हमारी कोशिश ये चाहे मैं हूँ, आप हो या देखने वाले और भी लोग हों, कि बेहतरी की तरफ ये चीज़ जाए, कोशिशें इसीलिए की जा रही हैं। यहाँ ख़वातीन के हवाले से ही बात हो रही है और आज वो दिन है जिसमें कहा जाता है कि इसमें जो ख़वातीन पर तशद्दुद हो रहा है इसको ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है, यानी उसको कम नहीं बल्कि ख़त्म ही कर दिया जाए बिल्कुल। और इसकी आगाही ज़ाहिरी बात है चाहे कोई एक्टिविस्ट हो वो दे सकते हैं, या हम जैसे लोग जो हमें ये प्लेटफॉर्म मिला हुआ है कि मैं इस बात करूँगी। कहते हैं कि पाकिस्तान में 47% जो ख़वातीन हैं वो उन पे घरेलू तशद्दुद जो है वो किया जा रहा है। और ज़रूरी नहीं कि तशद्दुद ये सिर्फ बीवियों पे, जैसे मैंने जिक्र किया, ये माएँ, बहनें, बेटियाँ मुख्तलिफ तरीके से वो बर्दाश्त कर रही हैं। क्या कहेंगी इस हवाले से आप? पहली चीज़ तो ये मेंशन करूँगी कि 47% जो ये रेशियो बताया जाता है ये जिस्मानी तशद्दुद का बताया जाता है, लेकिन अगर हम उसको ओवरऑल कैलकुलेट करें तो कम से कम 80 to 85% ख़वातीन ऐसी हैं जो कि ज़हनी तशद्दुद का भी शिकार हैं। हम इसको सिर्फ फिज़िकल टॉर्चर की बात नहीं करेंगे, क्योंकि देखें फिजिकल टॉर्चर एक वक्त तक होता है और एक वक्त हमें नजर आ रहा होता है कि ठीक है फिजिकल अब्यूज हुआ है, मारा गया है या सेक्सुअल अब्यूज हुआ है, लेकिन जो साइकोलॉजिकल अब्यूज होता है वो उसकी एक डिफरेंट फेसेस हैं। उसके लिए उम्र का कोई तयन नहीं है। अगर वो सिर्फ औरतों की या सिर्फ जेंडर की बात की जाए, विमेन जेंडर की, तो वो बहुत छोटी उम्र से भी स्टार्ट हो जाता है, जिसमें आपके सराउंडिंग्स आपको साइकोलॉजिकल टॉर्चर दे रहे होते हैं आपकी अपने अल्फाजों से, और फिर वो जहनी जो है वो एक कह सकते हैं तशद्दुद की तरफ पहुंच जाता है, और वो एक वायलेंट नेचर। हम कहते हैं कि जी बड़े होके कोई नेगेटिव हो गया, क्यों हो गया, कैसे हो गया, क्योंकि उसको हमेशा से इतना साइकोलॉजिकल प्रेशर दिया गया होता है, तभी उसमें वो नेगेटिविटी आ जाती है। हम अगर पाकिस्तान की बात करें या हम एशियाई ममालिक की बात करें
تو اس میں ہمیں زیادہ نظر آتا ہے کہ ہم ذہنی جو ہے تشدد کی طرف جاتے ہیں یا فزیکل تشدد کی طرف جاتے ہیں. لیکن اگر ہم اوور آل ورلڈ کی بات کریں تو اس میں بھی بہت زیادہ ہے, مطلب اس میں خواتین پہ تشدد ہے, لیکن اگر آپ اوور آل ریشو دیکھ رہے ہو تو اس میں ایشیائی ممالک میں, کیونکہ ایک پرٹیکولر سائیکالوجی ہے یہاں کی کہ خواتین کو دے آپریس دی ویمن اونلی, تو وہ پھر جو ہے وہ خواتین کے اوپر زیادہ نظر آتا ہے ایشیائی ممالک میں. صحیح. مانی آپ سے مزید ہی بات کرتے ہیں, ہمیں جوائن کیا ہے اس وقت ماروی اوان ہیں, ویمن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم ماروی, کیسی ہیں آپ؟ صبح بخیر. وعلیکم السلام, گڈ مارننگ. گڈ مارننگ ماروی. خواتین کے حوالے سے بات ہو رہی ہے اور ابھی ہمارے ساتھ مانیہ بھی ہیں اسٹوڈیو میں, جرنلسٹ ہیں, خود ہم تینوں اس وقت جو ہیں خواتین ہیں, تو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ کیا آج کی خواتین جو اتنی ایکٹیو بھی ہیں اور سوسائٹی کو سمجھتی بھی ہیں اور پڑھی لکھی بھی ہیں, اب وہ باتیں تو اس طرح رہی بھی نہیں ہیں جس طرح کہ ہم لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہوتی تھی, لیکن آج اویئرنیس بہت زیادہ ہو گئی ہے. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گی کہ آج کا جو دن خاص طور سے 25 نومبر کا دن رکھا گیا ہے جس میں خواتین پہ جو تشدد ہوتا ہے, چاہے وہ ذہنی ہو, جسمانی ہو, یا پھر ان کو نفسیاتی طور پہ جس طرح بھی بات ہو رہی تھی, کیا کہیں گے اس حوالے سے کہ کیوں یہ دن منانے کی ضرورت پڑتی ہے؟ اور آج سے نہیں, ہم سالوں سے دیکھتے چلے آ رہے ہیں. مجھے تو لگتا ہے میں بچپن سے شاید یہی باتیں سن رہی ہوں اور کر بھی رہی ہوں نا بیٹھ کے اس جگہ پر. بالکل, بہت شکریہ آپ کا, آپ کے چینل کا اتنے اہم موضوع کے اوپر آج کے اس کے دن جب سے 16 ڈیز آف ایکٹیویزم کی شروعات ہو رہی ہے. جی. آپ لوگوں نے اس کے آغاز کے ساتھ اس پہ بات چیت کا بھی آغاز کیا ہے. آج بہت اہم دن ہے ہمارے لیے, وہ لوگ جو کہ عورتوں کی حقوق کے حوالے سے بات کرتے ہیں, اس کے لیے کام کرتے ہیں, اور ان تمام لوگوں کے لیے جو تھوڑی سی بھی ایک لوگوں کے بیچ میں کوئی بات کرنے پہ اثر رکھتے ہیں یا کوئی اتھارٹی ان کے پاس ہے, کیونکہ ہم سب مل کے ہی 16 ڈیز آف ایکٹیویزم کے حوالے سے ایکشنز کر سکتے ہیں. 16 ڈیز آف ایکٹیویزم جب لوگ سنتے ہیں تو وہ سوچتے ہیں یہ ہے کیا. 16 ڈیز آف ایکٹیویزم آج کے دن یعنی 25 نومبر سے شروع ہوتا ہے 10 دسمبر تک. 10 دسمبر کو انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ڈے ہے. اس دن ہم 16 ڈیز آف ایکٹیویزم کی جو 16 دن کی ہماری مہم ہے جو کہ گلوبلی منائی جاتی ہے, اس کو ختم کرتے ہیں. اس کے لیے ایک کلر ایسوسیٹ ہے, دیٹس دا اورنج کلر. اس کو یہ سمجھا جاتا ہے کہ لیٹس اورنج دا ورلڈ, لیٹس اینڈ دا وائلنس اگینسٹ وومن. سو اس کو لیٹس اورنج دا ورلڈ کے نام سے کہا جاتا ہے. اس اینڈنگ وائلنس اگینسٹ وومن کے حوالے سے جتنی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں اس میں آپ لوگوں کو اورنج کلر بھی اکثر نظر آتا رہے گا, اور ہم لوگ بھی آج سے آغاز کرنے جا رہے ہیں اپنی کیمپینز کا. صحیح. اس میں ہر انسان وہ کسی بھی فیلڈ سے تعلق رکھتا ہے وہ چھوٹے چھوٹے ایکشنز لے سکتا ہے. اس میں واکس ہوتی ہیں, اس میں ٹاکس ہوتی ہیں, اس میں ورک شاپس ہوتی ہیں, اس میں اور ڈفرینٹ قسم کی ڈیجیٹل کیمپینز ہوتی ہیں جس کے ذریعے ہم لوگوں کو آگاہی دیتے ہیں کہ جینڈر بیسڈ وائلنس ہوتا کیا ہے, اس کو روکا کیسے جا سکتا ہے, یہ کس طریقے سے نسل در نسل چلتا چلا آ رہا ہے اور کیسے اس چین کو بریک کرنا ہے. صحیح. ماروی آپ نے بہت اچھی بات کہی. یہاں پہ مانیہ ہمارے ساتھ ہیں. مانیہ, ہم یہ دیکھ رہے ہیں, ماروی نے بھی یہ بات کہی کہ بھئی اس پہ یہی کوششیں ہیں کہ 16 ڈیز تک آگاہی دی جائے اور بتایا جائے, اور جس کی جتنی وہ ہمت ہے جس میں اس طرح وہ اس کے خلاف آواز اٹھائے. مگر یہاں میں بات کروں گی, آخر مانیہ ایسی کیا وجہ ہے خواتین پر تشدد کہ آخر یہ واقعات کیوں ہوتے ہیں؟ اس حوالے سے آپ کہیں گے تشدد ہوتا کیوں ہے؟ تشدد دیکھیں, جب تک ایکسیپٹنس نہیں ہوتی تب تشدد ہوتا ہے. کسی بھی طرح کی ایکسیپٹنس ہو وہاں پہ عورت کو, ابھی ہم اس مقام پہ نہیں پہنچے ہیں کہ عورتوں کو پوری طرح ایکسیپٹ کر لیا جائے. آج آپ بیٹھی ہیں, ماروی ہے ہمارے ساتھ, میں موجود ہوں, کئی لوگ جو ہے ہمیں دیکھ رہے ہوں گے اور وہ یہ سوچیں گے کہ یہ کیوں بیٹھی ہیں, ان کی بھی ایکسیپٹنس نہیں ہوگی. تو موسٹلی لوگ جو ہماری سوسائٹی میں
عورتوں کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتے، وہ کسی نہ کسی طرح ان پہ تشدد کر کے، کسی نہ کسی طرح ان کو ٹارچر کر کے وہ ان کی آواز کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں، اور کئی بار ان کو تشدد کر کے ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ ان کو ایسا لگتا ہے کہ خواتین اگر اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھا رہی ہیں تو وہ کسی چیز پہ قبضہ کرنا چاہتی ہیں، تو جس طرح سے ان کی آواز کو دبایا جا سکے تو وہ تشدد کی صورت میں ہو جاتا ہے۔ اب وہ تشدد گھریلو تشدد بھی ہو سکتا ہے۔ ابھی ریسنٹلی اگر ہم بات کریں تو سیالکوٹ والا واقعہ ہمارے سامنے ہے، تو اتنے جب خطرناک واقعات ہوں گے اور گھروں میں ہوں گے، اور اس میں ایک عورت ہی عورت پہ اس قدر تشدد کرے گی کہ اسے قتل کر دیا جائے، تو اور وہ تشدد کیا ہے؟ ایک ساس نے اپنی بہو کو قتل کر دیا، اور وہ کیوں کیا؟ کیونکہ اس کو جو ہے یہ ایکسیپٹنس نہیں تھی کہ اس کا بیٹا اس کے ساتھ اس کو جو ہے فیور دیتا ہے یا اس کے لیے کچھ بہتر کرتا ہے۔ تو جب ایکسیپٹنس نہیں ہوگی کسی بھی طرح کی تو پھر تشدد ہوگا، اور اس کو ہم کتنی روک تھام کرنے کی کوشش کریں، جیسے کہ ماروی نے بات کی کہ 16 دن کی کیمپین چلائی جاتی ہے، ڈیفینیٹلی یہ کیمپین لوگوں کو اویئر کرنے کے لیے کی جاتی ہے، لیکن جب تک معاشرے میں ایکسیپٹنس نہیں ہوگی، نیگیٹو تھاٹس ختم نہیں ہوں گے، تب تک ہم اپنی سوسائٹی سے وائلنس کو ختم نہیں کر سکتے۔ بالکل صحیح بات کہی مانیہ آپ نے، اور ماروی بھی ہمارے ساتھ ہی ہیں۔ ماروی، آپ سے مزید ابھی بات کرتے ہیں اور اسی سوال کو میں آپ سے مزید آگے بڑھاؤں گی، لیکن یہاں لیں گے ایک بریک، اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ آپ ہمارے ساتھ رہیے۔ جی، بریک سے آگے واپس، اور بریک پہ جانے سے پہلے بھی بات ہو رہی تھی، ہمارے ساتھ ماروی ہیں، ایکٹیوسٹ ہیں، اور مانیہ ہمارے ساتھ ہیں۔ خواتین پہ جو ہونے والا تشدد ہے اس کے عالمی دن کے حوالے سے جو اس کا خاتمے کے لیے خاص طور سے کام کیا جا رہا ہے، اور 16 دن تک یہ جو ہے جاری رہے گی یہ مہم، اس پہ بات ہو رہی ہے۔ ماروی ہمارے ساتھ ہیں۔ ماروی، مجھے آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ آپ یہ بتائیے گا کہ پلیز ہماری خواتین کو اتنی اویئرنیس تو آئی گئی ہے کہ وہ اپنے رائٹس کے لیے بات کرتی ہیں، لیکن ہمارا جو ملک ہے اس میں تشدد کے یہ جو تمام واقعات ہیں، چاہے وہ ذہنی ہو، جنسی ہو، جسمانی ہو، اس سب کے لیے جو ہیں روکنے کے لیے کیا قوانین ہیں، اور اگر جو قوانین ہیں تو اس کے بارے میں کس طرح مزید آگاہی خواتین حاصل کر سکتی ہیں، اور کیا کہنا چاہیں گی آپ؟ بالکل مانور، ایسے ہے کہ ہمارے پاس قوانین بہت بہتر ہیں۔ اس کے اندر ہمارے پاس 2013 کا قانون ہے سندھ میں اور ڈفرینٹ جگہوں پر، پنجاب میں، ہمارے پاس ڈفرینٹ اور صوبوں میں، جس میں خواتین کے تشدد کے روک تھام کے حوالے سے ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس ہراسمنٹ کے موضوع کے اوپر بھی قانون موجود ہے، جس میں کام کرنے کی جگہ پہ جو خواتین کو ہراساں کیا جاتا ہے اس کی روک تھام کے لیے۔ ہمارے پاس چھوٹی عمر کی بچیوں کی شادیوں کا قانون بھی موجود ہے۔ ہاں، یہ الگ بات ہے کہ ہمارے پاس جو ڈفرینٹ پروونسز ہیں ان میں ڈفرینٹ ایج ہے، یعنی کہ پنجاب میں 16 سال ایج ہے، سندھ میں 18 سال ایج ہے، اور مختلف اور ہمارے پروونسز میں۔ تو اس کو ہم یہ کہتے ہیں جو گیپس ہیں ان کو بہتر کیا جائے، اور یہ ایک جگہ پہ آنا بہت ضروری ہے، کیونکہ کافی کیسز میں ایسا ہوا ہے کہ یہاں سے لڑکیوں کو ٹریفکنگ کر کے یا لے کر جا کے دوسرے صوبے میں اس کے قانون کا فائدہ اٹھاتے ہوئے عمر کم ہونے کی وجہ سے بچیوں کی چھوٹی عمر کی شادیوں کے واقعات ہو رہے ہیں۔ تو ہمیں کوئی بھی ایسا گیپ نہیں چھوڑنا جس میں جو کرمنلز ہیں، جو قانون کو اپنے چھوٹی عمر کی شادیاں، گھریلو تشدد اور اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں، تو ان کو کہیں سے بھی کوئی اسکیپ ملے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس قوانین ہیں ایسڈ اٹیک کے حوالے سے، اور ہمارے پاس بہت سارے قوانین ہیں جو کہ خواتین اور بچیوں کو پروٹیکٹ کرتے ہیں۔ رائٹ۔ اس کے علاوہ جب ہم یہاں پہ بات کرتے ہیں کہ اس طرح کے جو قوانین ہیں اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے کیا کیا جا رہا ہے، تو بہت سارے ہمارے پاس یہاں پر جو ہے ڈفرینٹ آرگنائزیشنز ہیں جو اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے کام کر رہی ہیں۔
पुलिस बाउंड है पूरे पाकिस्तान में, जो कि इन कवानीन की इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज वो काम करें, वो मुख्तलिफ इदारे और मुख्तलिफ ट्रेनिंग्स और इनके ज़रिए इसके ऊपर अमल दरामद करने के लिए काम करें। आपने एक बहुत अहम बात कही थी कि ख़वातीन को उनके हुकूक के बारे में पता है। हम ये देखते हैं मानूर कि हम उनको बताने में तो कामयाब होते जा रहे हैं वक्त के साथ, लेकिन वो करेज अभी हम नहीं दे पा रहे हैं, वो हिम्मत जो उनको मिले कि मैंने कंप्लेन करनी है, ये कानून मेरे लिए मौजूद है, तो मुझे इस कानून को अपने लिए फायदेमंद बनाना है, मुझे इस प्रोसीजर के अंदर आना है। लोग अभी भी ख़वातीन, बच्चियां थानों में और कंप्लेन सेल्स में जाने से घबराती हैं, कंप्लेन रजिस्टर करने से घबराती हैं, और जो है कोर्ट कचहरी के चक्करों से ये कहा जाता है कि हम कौन पढ़े इसमें ऑल। तो हमें ये समझने की ज़रूरत है, ये जो हमारा अभी 16 डेज ऑफ एक्टिविज्म में सबसे मेन चीज़ मैं ये रखूंगी कि वो करेज हमें लड़कियों को देनी है, ख़वातीन को देनी है, इवन फैमिलीज को देनी है जो विक्टिम ब्लेमिंग के डर से अपनी बच्चियों को, बेटियों को रोक देते हैं कंप्लेन करने से। बिल्कुल सही बात आपने कही मानिया। इस तरह के अभी बहुत सारे केसेस हुए और हमने देखा भी और रिपोर्ट भी हुए, और उसके बाद वो उस केस को वापस भी ले लिया गया। मैं बात नहीं करूंगी उस हवाले से, लेकिन मैं जनरली बात करूंगी। इन्होंने कहा कि हमने अवेयरनेस तो दे दी है, लेकिन ये रिपोर्ट करना और ये सारा कुछ जो है अभी तक ये नहीं हुआ है। क्या माशरे का, सोसाइटी का क्या रोल होना चाहिए कि अगर आप कोई विक्टिम बनते हैं तो आप उसको फिर जाके रिपोर्ट भी कर सकें और आप उसके लिए कोई काम कर सकें, यानी मैं या आप क्या हेल्प कर सकते हैं? देखिए, बिल्कुल ठीक बात कही है मार्वी ने कि जो है हम जिस तरह से कानून तो मौजूद है लेकिन उसे रिपोर्ट नहीं किया जाता। अभी हम अगर रिपोर्टेड केसेस की बात करें, जितने हमारे पास रिपोर्टेड केसेस हैं उसके डबल वैल्यूज पे हमारे पास तकरीबन वो केसेस मौजूद हैं जो कि रिपोर्ट नहीं हुए। राइट। आइदर इट्स रेप केसेस भी जितने होते हैं उतने रिपोर्ट नहीं होते, और अगर रिपोर्ट हो भी जाएं तो उसके ऊपर वो लोग कई बार केस वापस भी ले लेते हैं इस डर से कि बदनामी होगी। हमारे माशरे में ये चीज़ मौजूद है कि औरत अगर आवाज़ उठा रही है तो वो गलत है, चाहे वो अपने हुकूक के लिए सही आवाज़ उठा रही है, और अमूमन उठने वाली आवाज़ों को दबाने के लिए ही तशद्दुद होता है। सही। अब एक औरत जो कि घर से ही तशद्दुद जिसका स्टार्ट हो जाता है, हम सोसाइटी में ये बात नहीं करते कि सिर्फ के जॉइंट फैमिली सिस्टम एक तशद्दुद है, औरतों के ऊपर एक जहनी जो है उनके ऊपर प्रेशर पड़ता है, वो तशद्दुद घर से स्टार्ट हो जाता है। आप अपने 2 बच्चों में फ़र्क कर रहे हैं, आप उसके ऊपर साइकोलॉजिकल टॉर्चर कर रहे हैं, आप कंपैरिजन कर रहे हैं, वो आप एक साइकोलॉजिकल टॉर्चर कर रहे हैं। जब आप छोटी छोटी चीज़ों में टॉर्चर करना शुरू करते हैं तो वो एक टाइम पर आपके बर्स्ट हो जाता है, वो आपको एक साइकोलॉजिकल फैक्टर जो आपको कह सकते हैं, हम कहते हैं ठीक है ही और शी इज साइको, तो वो साइको नहीं होता, वो क्योंकि साइकोलॉजिकल स्ट्रेस इतना सह चुके होते हैं कि वो साइकी उनकी जो है वो डिस्टर्ब हो जाती है। सही। साथ साथ अगर हम बात करें सिर्फ औरतों के हवाले से, तो आपने जिस तरह जिक्र किया जी, औरत भी औरत पे तशद्दुद करती है अगर नजर आ रही है, तो औरत भी औरत पे उस मतलब कोई एक औरत भी दूसरी औरत को नहीं बर्दाश्त कर पाती। ये भी हमारी सोसाइटी का मसला है। आइदर वो सास बहू हो, और कई बार माँ बेटी भी होते हैं और बहन बहन भी कलीग्स भी हो, कलीग्स भी हो। ये तो बहुत आम है ना कि मैं भी वर्किंग हूँ, आप भी वर्किंग है, और आपको ये पता है कि देखें हम अगर एक वर्किंग एनवायरनमेंट में काम कर रहे हैं तो वहाँ पे किसी भी तरह एक दूसरे को बर्दाश्त करना भी बहुत जरूरी है। जब हम एक दूसरे को बर्दाश्त ही नहीं कर रहे तो जाहिर है कि हम किसी न किसी तरह से उसको जो है अपनी नजरों से ही टॉर्चर जरूर। बिल्कुल सही बात आपने कही। बहुत शुक्रिया। मानिया शकील हमारे साथ थी, स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया था, और हमारे साथ मारवी अवान हमारे साथ थी। बहुत शुक्रिया मारवी आपका भी। और यहाँ पे यही कहूँगी अपने नाज़रीन से भी कि जो बात हम कर रहे हैं ख़वातीन पे तशद्दुद के हवाले से, चाहे वो घरेलू हो, चाहे वो जिनसी हो, चाहे वो नफ्सियाती हो, इसमें हमने अभी जो बात की है तो ये है कि एक औरत ही औरत पे कुछ ज़्यादा तशद्दुद करिए, पहले उसको ज़रा इस बात की समझने की ज़रूरत है। एक छोटा सा पॉइंट है लेकिन इसमें बहुत बड़ी बात है, तो इसको समझिए। और यहाँ लेंगे हम एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद जब वापस आते हैं तो हमारे साथ और भी मेहमान होंगे, आप हमारे साथ रहिएगा।